अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारड़। अडयाला जेल रावलपिंडी में कैद इमरान खान ने बदमाशिया के छक्के छुड़ाए हुए हैं। ताकतवरों के होश उड़े हुए हैं कि इमरान खान को टैकल किस तरह से करना है। लोगों को धड़ाधड़ गिरफ्तार किया जाता है, पार्टियां छुड़वाई जाती हैं, वर्करों पर जमीन तंग की जाती है, फौजी अदालतों के अंदर ट्रायल किया जाता है। कॉर्नर मीटिंग तो क्या, एक ड्राइंग रूम के अंदर बैठने की भी पीटीआई वर्कर्स को इजाजत नहीं दी जाती। जलसे की इजाजत बाद में मिलती है, पुलिस पहले पहुंच जाती है। हर तरह की रियासती बदमाशी, गुंडागर्दी हो रही है। चोरों, डाकुओं और बदमाशों को जबरदस्ती कौम पर मुसल्लत करने की कोशिश हो रही है। महंगाई ने आम पाकिस्तानी की कमर तोड़ दी है। आम लोग रोटी के लिए तरस चुके हैं। इस हद तक पाकिस्तानियों की नाक से लकीरें निकलवा दी गई हैं। उसके बावजूद इमरान खान का जुनून है कि वो सर चढ़ के बोल रहा है। लोग इमरान खान को अपना लीडर मान चुके हैं और अब वो इससे पीछे हटने के लिए तैयार नहीं है। कोई नजरिया, कोई नैरेटिव, कोई जमात, कोई एस्टैब्लिशमेंट, कोई भी हरबा पाकिस्तानियों के सामने अब नाकाम हो चुका है। सूरत हाल ये है कि लोगों से पार्टियां छड़वाई जाती हैं, नए लोग आके पार्टी ज्वाइन कर लेते हैं। आज भी ऐसा ही हुआ है। ये मुसलसल तीसरी दफा ऐसा हो रहा है कि जब से परवेज खटक को जमात बना के दी गई है, उसके बाद से परवेज खटक के अपने हलके से लोग पीटीआई में शामिल हो रहे हैं। वो लोग जो इमरान खान के रवायती हरीफ थे, सख्त नाकद थे, वो अब इमरान खान की जमात में आ रहे हैं और ऐसे मुश्किल वक्त में आ रहे हैं कि जब पीटीआई के अपने लोग जो पुराने लॉयलिस्ट हैं वो पार्टी छोड़कर जा रहे हैं। दाऊद खटक जिनका ताल्लुक नौशहरा से है, ये नौशहरा के साबिक ज़िला नाज़िम है, डिस्ट्रिक्ट नाज़िम है दाऊद खटक साहब। 2013 के इलेक्शन के अंदर एएनपी के प्लेटफॉर्म से इन्होंने परवेज खटक के खिलाफ इलेक्शन लड़ा था। परवेज खटक पीटीआई के वोट बैंक की वजह से जीत गए थे और ये 21,000 वोट लेकर हार गए थे। फिर इन्होंने फैसला किया कि ये JUI फे यानी फजल रहमान की जमात के अंदर जाते हैं और ये फजल रहमान की जमात के अंदर यानी जमीयत उलमा इस्लाम फे के अंदर चले गए। आज इन्होंने शेर अफजल मरवत को साथ लेकर नेशनल प्रेस क्लब इस्लामाबाद के अंदर प्रेस कॉन्फ्रेंस की है। वो कहते हैं कि पहले मैं फाल किरदार इसलिए अदा नहीं कर सका कि हमारे इलाके के अंदर परवेज खटक की अजारादारी थी, गुंडागर्दी थी, मैं कुछ कर नहीं सका। अब मुझे पता है पीटीआई पर मुश्किल वक्त है, पार्टी ज्वाइन करना दूर की बात, लोग पार्टियां छोड़ के जाते हैं, तो लिहाजा उसके बावजूद मैं इमरान खान के नजरिए के साथ खड़ा हुआ हूं और मैं इमरान खान के साथ रहूंगा और मैं परवेज खटक तीली पहलवान के खिलाफ इलेक्शन भी लड़ूंगा। इससे बड़ी फतह क्या हो सकती है, आप खुद अंदाजा करें। इससे बड़ी जीत क्या हो सकती है। परवेज खटक जिसको जमात बना के दी गई, सर्वे भी करवाया गया और वो पूरे केपी में एक सीट नहीं जीत रहा। परवेज खटक की अपनी सीट ही मुश्किल हो गया क्योंकि तगड़ा वहां का एक खटक और साबिक जिला नाज़िम वो पीटीआई में आ गया है और उसने परवेज खटक के खिलाफ इलेक्शन लड़ने का भी ऐलान कर दिया है। दूसरी तरफ आज क्या हुआ है, अली नवाज ऐवान इस्लामाबाद के सदर हैं पीटीआई के। पिछले 3-4 महीनों से वो रूपोश थे। जब से ये 9 मई के वाकयात हुए, गिरफ्तारियां हुई, उनके एक भाई को भी गिरफ्तार किया गया, उनका घर भी मिसमार किया गया, सब कुछ किया गया। लेकिन आज खबर ये आई है कि उनको जो है गिरफ्तार कर लिया गया है। यानी अली नवाज ऐवान को जो है वो आपके नॉर्दर्न एरिया से गिरफ्तार किया गया है और मानसेरा से अली नवाज ऐवान को गिरफ्तार किया गया है और अभी तक जो है उनकी गिरफ्तारी जाहिर नहीं की गई। यानी वो गिरफ्तार हो चुके हैं, जराए इस बात की खबर दे रहे हैं, लेकिन उनकी गिरफ्तारी जाहिर नहीं की गई। अब अगर उनको गिरफ्तार कर लिया गया है, उन पर तशद्दुद किया जाएगा या जो भी होगा उनके साथ और उनसे प्रेस कॉन्फ्रेंस करवाई जाएगी। लेकिन इस प्रेस कॉन्फ्रेंस से पहले ही, यानी वो जब प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे या इमरान खान पर कोई इल्जामात की बारिश करेंगे या तरह तरह की चीजें सामने लेकर उनके सामने स्क्रिप्ट रखा जाएगा, उससे पहले ही अली नवाज ऐवान ने तकरीबन एक महीना पहले जब से ये इंटरव्यू करवाया गया था अपना इस उस्मान डार का, उसके बाद आपने देखा था कि वेव चली थी। पीटीआई के वो तमाम लोग जो रूपोश हैं, उन्होंने कुरान पर हलफ रखा था, कुरान पर हाथ रखा था और उन्होंने हलफ दिया था कि हमारा पीटीआई से ताल्लुक है। हमने कभी नहीं सुना कि इमरान खान ने कभी जो है वो जलाओ घेराव की पॉलिटिक्स की हो या किसी तनसीबात पर हमले का हमें कहा हो। हाँ,
اگر ہمارا کوئی بیان آ جاتا ہے، اگر کوئی ہمارا ویڈیو پیغام آ جاتا ہے اور ہم پر بھی یہ وقت آ جاتا ہے کہ ہم بھی پریس کانفرنس کرتے ہیں یا عمران خان پر الزامات لگاتے ہیں، تو آپ یہ چیز سمجھ لیجئے گا کہ یہ زبردستی ہم پر تشدد کر کے بیان دلوایا گیا ہے، یا پریس کانفرنس کروائی گئی ہے، یا ٹی وی پروگرام کروایا گیا ہے۔ ہم حلفیہ بیان دیتے ہیں کہ ہم عمران خان کے ساتھ ہیں، عمران خان کے نیریٹو کے ساتھ ہیں، عمران خان نے کبھی جو ہے وہ تشدد کا ہمیں درس نہیں دیا، نہ ہم نے کبھی سنا، اور اگر ہمارا کوئی ایسا بیان آ گیا تو وہ آپ سمجھ لیجئے گا کہ وہ ہم پر تشدد کر کے مجبور کر کے دلوایا جا رہا ہے، اور آپ اس کو تسلیم مت کیجئے گا۔ یہ علی نواز ایوان بھی اپنا ویڈیو پیغام دے چکے ہیں، تو اب کر لیں جو کچھ کرنا ہے، لیکن بیان شیان تو سب کچھ جو ہے آ چکا ہے۔ صنم جاوید کو رات کو دوبارہ گرفتار کیا گیا، آج 9 نومبر یوم اقبال، چھٹی آجی ملک بھر میں، اور صنم جاوید کو انسداد دہشت گردی کی عدالت پیش نہیں کیا جا سکا، تو ان کو جوڈیشل مجسٹریٹ کے سامنے پیش کیا گیا ہے، اور جوڈیشل مجسٹریٹ نے جو بطور ڈیوٹی جج تھے، آج انہوں نے جو ہے 2 روزہ راہداری ریمانڈ پر پولیس کی تحویل میں دے دیا ہے صنم جاوید کو، اور منڈے کے دن انہیں اب جو ہے وہ یعنی 11 نومبر کو ان کو انسداد دہشت گردی کی عدالت پیش کیا جائے، یعنی 11 نومبر یعنی ہفتے کے دن انہیں اب ATC میں پیش کیا جائے گا۔ اب ان کے حوالے سے جو چیز سامنے آئی ہے کہ صنم جاوید کو بار بار کہا گیا، ان کے والد کہتے ہیں کہ آپ پریس کانفرنس کریں، جان چھڑوائیں، کیوں ہمیں بھی اتنا بے عزت کروا رہی ہیں، کیوں خود کو بھی اتنا اذیت کے اندر آپ نے رکھا ہوا ہے، پریس کانفرنس کریں، جان چھڑوائیں۔ لیکن وہ کہتی ہیں کہ میں عمران خان کے نظریے کے ساتھ ڈٹ کر کھڑی ہوں، آخری سانس تک کھڑی رہوں گی۔ ان کے والد کہتے ہیں کہ صنم کہتی ہے کہ میں پہلی خاتون ہوں گی جو جیل سے نکل کر تحریک انصاف چھوڑنے کا نہیں بلکہ تحریک انصاف جوائن کرنے کا اعلان کروں گی، یعنی میں شمولیت کروں گی PTI میں، PTI چھوڑوں گی نہیں، بلکہ PTI کے اندر پہلے تو ورکر تھی نا، اب باقاعدہ پارٹی کے اندر شمولیت کروں گی، الیکشن لڑوں گی یا جو بھی کروں گی بطور سیاستدان، پہلے ورکر اب بطور سیاستدان جماعت کو جوائن کروں گی۔ یہ صنم جاوید کہتے ہیں میں پہلی ہوں گی جو باہر نکلوں گی تو پریس کانفرنس نہیں کروں گی، PTI چھوڑوں گی نہیں۔ اب یہ جو 9 مئی کی آڑ میں جو ایک تماشا لگا دیا گیا یہ سارا، اور ہر طرح سے ظلم و جبر ہو رہا ہے، اور عرفان صدیقی صاحب نے پھر کالم بھی لکھ دیا 9 مئی اور پتہ نہیں کیا کیا، اس پر سہیل وڈائچ صاحب جواب دیتے ہیں عرفان صدیقی کو، اور وہ بڑی اہم بات لکھتے ہیں، کہتے ہیں 9 مئی کھلاڑیوں کی بہت بڑی غلطی سہی، مگر کیا کسی سیاسی جماعت نے اس سے پہلے کوئی غلطی نہیں کی؟ جیالو نے PIA کا جہاز اغوا کر کے غلطی نہیں کی تھی، نونیوں نے سپریم کورٹ پر حملہ کر کے غلطی نہیں کی تھی، کھلاڑی نے جنرل باجوہ کو میر جعفر کہا تھا تو نون خان نے یعنی نواز نے نون خان نے بھی گجرانوالا جلسے میں جنرل باجوہ اور فیض حمید کے نام لیے تھے، جیالیہ خان زرداری نے بھی تو اسلام آباد میں جنرل راحیل شریف کو کھلم کھلا انتباہ کی تھی کہ تم 3 سال کے لیے آتے ہو تو ہم نے تا حیات رہنا ہے، اینٹ سے اینٹ بجا دیں گے۔ انہوں نے کہا آپ نے بھی تو کی تھی نا، یہ سب کچھ آپ بھی تو کر چکے ہیں نا، تو یہ 9 مئی کا کوئی الگ واقعہ ہو گیا ہے جس کو لے کر آپ نے تماشا بنایا ہوا ہے، یا آپ اتنا ڈرامہ لگا کر بیٹھے ہوئے ہیں، تو یہ ڈرامے بازیاں بند کریں۔ بہرحال یہ ساری چیزیں ہونے کے باوجود نا، جس طرح سے جلسے کروائے جا رہے ہیں اور جو ہے وہ علیم خان جیسے لوگ سیاستدان بنائے جا رہے ہیں، لیڈر بنائے جا رہے ہیں، جو اتنی بےہودہ زبان استعمال کرتا ہے، یعنی اتنا نمک حرام۔ آج علیم خان نے کہا کہ جو کہتا تھا سب کو رلاؤں گا آج خود رو رہا ہے، جیل میں دیسی مرغی مانگ رہا ہے، کیا 5 سٹار میں آئے ہو، کہ کیا تم 5 سٹار ہوٹل میں آئے ہو جو دیسی مرغی مانگ رہے ہو؟ اس نے تو بھائی صاحب نہیں مانگی، وہ تو نہیں رو رہا ہوتا تو اب تک ملک چھوڑ کے چلا جاتا۔ وہ آپ کو بھی رلا رہا ہے، آپ کے ابو جی کو بھی رلا رہا ہے، اور تمام بدماشیوں کو وہ رلا رہا ہے، وہ اندر ہے لیکن قید آپ ہے، پل پل مر آپ رہے ہیں، اور اس ایک شخص نے جس نے کہا تھا یہ سارے ایک ہو جائیں گے، اس نے پورے نظام کو بھی، آپ کو بھی، تمام سیاسی جماعتوں کو بھی، کتنی جمہوری ہیں، کتنی آئین کی بالدستی دیکھنے والی جماعتیں، سب کو بے نقاب کر دیا، اس نے سب کو تہس نہس کر دیا ہے۔ لہذا رو وہ نہیں رہا، رو آپ رہے ہیں۔ پاکستان زندہ باد۔